बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह मुदस मुसलमानों न्यू कुरान और अहादीस में मुदस ईमान दा अल्लाह ताला सूरह अहकामात दी सदिया हल को कुरान पो किश्तो दा ना कुरान पो को मुदस हल ख्याल दा और सुकुम शी हल कुरान पो की निश्तो हम मुदस अहादीस मुबारका की ख्याल शो दा और सबदिकुम हल अहादीस मुबारका की निश्तो सहाबा किराम तबईन तब तबईन और चूंकि वो मसलक की हनफी यानी इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह मसलक से ताल्लुक लरू और फिक्र मुतअद्दिद मसाइल हल करी दी तो इदिवा जना यूसुफ मुस्तरीद सी समल करो तो पोस्ट करा दा अब बरे की मु यूसुफ जोगुने आई कि मलगी दा तो पोस्ट करा पैंट शर्ट की अलमुज कवल संगी तो कचिता पैंट डिटेट नवी सागा की दी इंसान बदन कताई नशी यानी डिलावी दिस लगा मुझे सुपर दुगी चौ पैंट दिस डिलावी बिल्कुल यह चवल हम जायज़ दी अगर की अलमुज हम जायज़ दा और अगर की तो इमामत का इमख्ता आगा हम जायज़ दा और कचिता पैंट डिलाना उटेटू इंसान बदन अगर की कतलशी आज़ाद सुकून दी आगा कतलशी यकीनन दादसिया लगा इंसान बरबंदी दानु ना पैंट चवल हम जायज़ नदी और दानु ना पैंट की अलमुज कवल हम जायज़ नदी और दे पैंट दी वाजिना उलोड़ी बंदी मजाजी कवल हम जायज़ नदी मजबूरी दा मुसराय तकलीफ दा अखबार वक्त दा या बल सो दा तकलीफ दा नशी की नसला सोन दा खबर दा खदी पैंट दी वाजिना दा सराय पैंट सोन दा मजबूरी गणी उलोड़ी बंदी मजाजी गई यकीनन दा बेइज्जती दा इन सोन सदर को बोली बल मलगरी दा तबोस करा सबासी वाकी नरेना सड़ी दी रचक खूब ना या जर कॉर्नर ओशी या शर्ता या बलिंदा निम लस्तुनी दी की अलमुज कवल संगी दी न चूंकि निम लस्तुनी वाला या शर्त होते रशी या बलिन होते रशी का आखी चुप अलमुज कई दा खिलाफ सुन्नत और मकरूदा बल बल्कि दा तबोस करे खीरी ना बगैर अलमुज कवल कीगी कना कीगी नो खीरी का चित तरह की गफलत और सुस्ते दी वाजी न बसरवी और दी की अलमुज कई यकीनन दा मकरूदा मलगरी तबोस करे का बगैर दी उज़रा युसराई को विलोड़ी बंदी मत्यासी कई दा संगी दी नो बगैर दी उज़रा मत्यासी कवल यकीनन को विलोड़ी बंदी मकरूदी आदात नहीं जुड़वल को दा खबर सही न है सका पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना विलोड़ी बंदी मत्यासी कवल सबित नदी मलगरी तबोस करा कचिता दी गैर मुस्लिम दी लोसा या दी अगर दी खुली स्क्रिशी भी उबो यानी जुटा आया दा खड़ल और गस्कल जायज दी कदे दी जायज न कचिता दी गैर मुस्लिम लोसा युशाई जबहशवदा यकीनन अगर दी खड़ल बगौर भी ज़हू कलिमाने नगामर दरी या गशाई और कचिता दी गैर मुस्लिम खुलीना दस शाई लगा शराब या दस बल मोटर शायदा अगर इसका लना दा अगर वो कुम वक्त की मिसर जोम की या जग की या गिलोस की दी अक्सर अगर शराब वाला लियारी शोर नहीं बिलो शी बिल्कुल इस तरह शी अगर जुटाई न बोगा न दा फी नफ्सी ही गैर मुस्लिम अकबला बंदी पलीत न दा और कभी तो पलीत दिली शी आकिदी ते पलीत दिली शी तो वो आकिदा पलीत दा नूरा फी नफ्सी गैर मुस्लिम अकबला बंदी पलीत न या अगुस्तर फरोगम का वाला शी अगुस्तर स्पोकम का वाला शी बशर्त दी ज़हरी पलीती उतर नहीं तो मलगरी तबोस करा तशिया उसरा तो लोगों सदन अगुस्तर फरोस स्पोक अगुस्तर रदल दा जायज़ दी गलत दी जायज़ नो शिया से तो लोगों फरोस स्पोक रदल दा यकीनन कतअन में जायज़ दी जो आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा तहमत लगावला अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह सहाबियत का इनकार कभी हज़रत जिब्रील से मुतालिक फरमाई तो वही अली रज़ी अल्लाह तआला गलतन की पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वगला नो दस अकीदत सती दा उस यकीनन शेगोन नन सब तकरीबन दा अकीदत सती दा उस कतअन ताल्लुक रतल स्कल खड़ल दाटुल लजाइज जोन सदर बोली अब मलगरी तबोस करा
اوبو په ویلوړي باندې اسکل دا جایز دي که نه دي جایز اوبو یقینا څه په ویلوړي باندې اسکل دا خلاف د سنت دي نستایو ته پکور ده او خیلو سره اوبه اسکل پکور دي بعضې کسان په ویلوړي باندې هم څکي او په کیلو باندې هم څکي دا سنتو نه خلاف ده حالت مجبوري ده کې نستای نشي په ویلوړي دې وسکلي یا داسې څوک چې سره جالي ګیدلي یا څنګه ګیلوس پرې تړلی هغه څه تر ټیټایي لوندې ټیټوای نشي حالت مجبورۍ باندې یا لارې کې سفیل لګېدلی هغه نه په ویلوړي باندې اوبه وڅکي دا ټیک ده خیر اوس خود د په کیلو باندې اوبه وڅکي دا حالت مجبوري ده خیر ده کولی شي ملګري تپوس کړی چې قبلې طرف ته خپې کول څنګه دي نو که چېرته سړی شپې ځملي قبلې طرف ته یې کار چولی ده شپې کوي یقینا دې د ځان ساتل پکار دي خپل کاټ سمت اړول پکار دي مثال داسې قبله ده کاټ یا داسې کول پکار دي یا داسې کول پکار دي څه خپې قبلې طرف ته نه کېږي ویره چې دا بیت الله ده او بیت الله طرف ته خپې نه دي کول پکار بلکې سمت بدل کړئ کاټ په الله کا د بدل کا حتی بعض روایتونو کې دوره پرې راغلي ته قبلې طرف ته توکي هم ماتله وه ویلې چې قبلې طرف ته چا توکي تعلیم کړلی هغه به دې ته قیمت پورې ځینې خیستلی شي او دې ته بیا په مرګ باندې ویشتلی شي نو توکو درول نه هم ځان ساتل پکار دي ملګري تپوس کړی چې غیر مسلم باندې سلام چول څنګه دي او که هغه ته باندې سلام واچول هغه ته جواب ورکول څنګه دي غیر مسلم باندې واسطه سلام نه دي چول پکار او که بیا خو به خو ته باندې سلام چولو نو السلام علی من اتبع الهدى داسې سلام ورباندې واچوه او که هغه ته باندې سلام واچولو نو هغه ته جواب ورکول پکار دي هداک الله دا سړی جواب ویږي یو ملګري تپوس کړی چې جنم منانا سالګرا څه وتلی شي هیپي برث ډے څه وتلی شي مسلمان دپاره دا منو کول پکار دي که نه دي منو کول پکار چونکې جنم دن کا منانا سالګرا وتلی شي هیپي برث ډے وتلی شي دا د غیر قومونو طریقه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرام انبیاء کرام تابعین ائمه اربعه بزرگان لوی علما هغونه دا نه ده ثابته چې چا هم سالګرا خپله منو کړي وي نو دا د غیرو طریقه ده غیرو طریقونه ځان ساتل پکار دي نو په دې کې مبارکباد چاته ورکول پکار دي چې ته دا فیسبوک باندې یا په واتساپ باندې یا په ټویټ باندې ته هغه ته وایې چې هیپي برثډے یا ورته وایې چې سالګرا مبارک نو دا یقینا چې د غیرو طریقه ده دې نه ځان ساتل پکار دي اسلام کې د دې هېڅ ثبوت نشته ده او موږ داسې خو کومه زندګي تېروو اسلام مطابق به تېروو الله تعالی ته موږ تاسو ته په دې باندې عمل کول توفیق نصیب کړي مزید سوالاتو جوابونه به انشاءالله په بل کلیپ کې کوو الله تعالی ته تاسو موږ ته ټولو ته ایمون نصیب کړي آمین برحمتک یا ارحم الراحمین